मे नौजवान फोन करान बह इंस्टिट्यूटस मज पढ़ान क्या बह हेका बह 4 वन योर डिग्री करने आमुत अत लड़की ति पढ़ान लड़के ति पढ़ान क्या क्लासमेट तुलन बह क्लासमेट 2 बनान गवाह क्या बनान गवाह क्लासमेट निकाह पढ़नान वोल बनान लड़की ब्रोट कन तमिस युथ तकाज सो दपान बह कर निकाह मोल दिम कर लेकिन पन इज्जत तो हया बचाने खतर क्या हेकवा आर्जी तौर पर कुछ इंस्टिट्यूटस में निकाह कर तो वो अंदर जिना और बदकारी चल रही है निकाह के नाम पे। और ये कब शुरू हुआ? ये तब शुरू हुआ ये सानो मालो माजो पन्न औलादन वक्त पे निकाह भाई निकाह कर वाल मरन मरान बे निकाह ति मरान अच्छे जहनस में निकाह कर इंसान अमिस ग चंद रुपये सत भरत आसन अगर ये कानून तेल मौलवियन कंसे निकाह कर क्या शौकत सब तुम बसान तेल मज मौलवियन कंसे निकाह कर मजबूत नौकरी यमन है कुछ सात कह मुक्तदी नबर कड़ित पढ़ू न जूठ तो कड़स या पढ़ू न छोड़ तो कड़स फिर तो इसका कभी निकाह हो ही नहीं सकता। और यम 2010 पे लग तेल तिमन तह निकाह गल क्या तिज नौकरी तह आर्जी नौकरी तिमन पगह या जीपी फट तरन या पेंशन तरक न तो पता चला ऐसे मिजाज बनो ये मगरिब का असर है। रसूलुल्लाह अलैहि फिक्र छन ये चीज क्या रसूलुल्लाह अलैहि तालीमात इंसान पन नफ्स बचाउन पन हया बचन कम त सरमाय मुसलमान मज यह चीज अगर न चीजन मेहनत गई सन पढ़ा लिखा नौजवान नस्ल अखलाकी एतबार अत चीजस मज बह गोस इस्लामाबाद मज अकिस निकाह पढ़न तो हेक्यू तस्वुर कर मेरे पाँव तले जमीन खिसक गई मे निकाह पढ़न मे तम इलाक जहनस में नाव क्या मे निकाह करन वो लड़क वन मुफ्ती साहब मे दीवा तुम इजाजत यमिस लड़की सत मे निकाह कर बह कर तमिस फोनस पे कत मे वन क्या दोपन बहुत यसान बह करना पन्ने घर वाज मेडिकल टेस्ट ये तुम जान मेडिकल टेस्ट करना मे जरूरत क्या पे दोपन मेन घर वाजन कॉलेज यूनिवर्सिटी पढ़ा लिखा लड़की और यूनिवर्सिटी कॉलेजन मज ये कत कि बेस मुल्कस ये बेस मुल्कस सान स्कूलन कॉलेजन में टेम्पररी निकाह गसान मे यह चीज कन्फर्म कर अमिस रिलेशन रूदमुत कि अमिस फिजिकल रिलेशन कस गोमुत कि अगर ती चीज गोमुत बह कित कर अमिस निकाह यह कुछ वन ना लड़का नहीं क्या तुम वो कॉलेज लड़का वन क्या तमिस पे अंदर कम फसाद मौजूद। अब हम कहाँ जा रहे हैं? क्या ये फिक्री यलगार नहीं है? क्या ये अखलाकी यलगार नहीं है? अकिस मुसलमान तमाम कानून दितमित मोहम्मद रसूलुल्लाह अमिस इंसान कत मगरिबस ब्रोट के सजद त्रावन लेकिन आज माशरा बन रहा है अत मे सोन वालिदैन त मुलवस सोन इंतजाम मुलवस सोन तालीमी नज़म त मुलवस। क्या जरूरत है अपने बच्चों को वो सब कुछ देना कि यम नबी सैदन अखलाकन हिंद दुश्मन बने? इसमें हमारा किरदार मौजूद है। तो माशरे में बदअमनी हो जाती है, बदअमली हो जाती है, बदनिगाही हो जाती है। यम तमाम चीज खत्म करने खातिर जो जिस्मानी मेयार रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम तय करियो निकाह निकाह करने से गई चश्मन हिफाजत ये चश्मन हिफाजत गई शर्मगा कर कह शरारत क्या बेहई गई क्या बेशर्मी गई क्या लेकिन सूद फरमो यथ माशरस में तम लुक त बसान यम निकाह करहान मगर हेकन नहीं निकाह कर माली हालात आसन जिनसी एतबार यचान मे गया निकाह गसन मगर माली एतबार तमिस कह निकाह दिन खतर तैयार तो यह कित हे पन जिस्म बचायत यह कित हे पन हया बचत जिस्म बचाने खतर मेयार निकाह लेकिन हया बचाने खतर मेयार निकाह क्या हजा बचान हया बचाने खतर मेयार रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम फाक कशी हुंद हुकुम दितमुत फअलैकुम बिस्सौम ए निकाह करन वालो अगर तुम निकाह हेक्यू करित तुम हया बचाउन जिस्म तु बचाउन तेल कित हेक्यू तुम पन रूह तो जिस्म बचायत फअलैकुम बिस्सौम तुम पे फाक कशी इख्तियार करें क्या इंसान ज्यादा खेवन इंसान जज्बातन मज इंसान सुन दिल गुमराह गसान इंसान सुन फिक्र गुमराह गसान इंसान अथो सत गुनाह करुक इराद बनान चश्म गुनाह करान खोर गुनाह करान यह पूर जिस्म महफूज थवन खतर शरीयतन बेहतरीन लाहे अमल तय कोरमुत कि तुम पे रोज दरने मे खबर कत माशरस अंदर तम नौजवान त मौजूद सानि कशीर मज कशीर नेबर खबर कत फितन वनकस वन हाव तो ये इंतजामिया बुलान वन हाज कथन मामल गोमुत बह कर कजिए फर्जिया कर बह जैसे हालांकि ये मामला हकीकत ये कोई धोखा और झूठ नहीं है लेकिन इंतजामी मामला मद्देनजर थवित अस बनाओ ये कजिए फर्जिया नौजवान फोन करान अत मुफ्ती साहब मे हाज उम्र गमज मे हाज निखी जरूरत मगर मोल मोज दबाव थोमुत यीतिस कालस क्या नौकरी हासिल कर तीतिस कालस न
سانو کورِ تہِ یی مزاج بنومت اس گژھِ ہر أکِس ہسا کمان وولٕے میلُن اور سانہِ کورِ چھِ فکرِ اعتبار ییٖژاہ بالغ گٔمژٕ اَسہِ ہسا گژھِ نِکاحس منٛز مٔنِسٹر یُن اور سُہ چھُ مُلکس منٛز اکوے سُہ تہِ چھُ نِکاح روس وۄنۍ کٔمِس دِمہون تہٕ کُس ترٛایہِ یَلہٕ تو معاملہٕ چھُ کٕہٕنۍ چھُنہٕ اَمہِ معیار بۄن وسنہٕ خٲطرٕ تیار ہر کانٛہہ بچی چھُ یی ژھانڈان ہر کانٛہہ بچی چھُ مُلٲزِم ژھانڈان ہر کانٛہہ بچی چھُ عہدٕ دار ژھانڈان تو پتہ چلتا ہے ییٚلہِ نہٕ یِمن کورٮ۪ن اِہنٛدِ معیارُک میلہِ یم گژھن نہٕ نِکاح خٲطرٕ تیار ان کی عمر نکل جائے گی لیکن یمن چھِ جذبات اندر کن موجود اس پیاس کو بجھانا یہ تو ضروری ہے کہاں سے بجھائیں گے یل نہ جائز طریقس من تریش میلے کیا اب تو ناجائز طریقہ راستہ کرنا لازم اور ضروری ہے سون مول موج یم چیز زانن سون بچے چھ اخلاقی اعتبار گراوٹک تی شکار گمت وہاں اسلام کا کوئی تصور موجود نہیں تچ مغربک سوئی تصور پن جنسی تسکین ضرورت پور کرنے خاطر جانور کے در پہ جانا پڑے وہاں جاؤ ہاں ظالم کے در پہ جانا پڑے وہاں جاؤ کافر کے گھر کے یہاں جانا پڑے وہاں جاؤ آپ نے جنسی ضرورت کو پورا کرنا ہے قربان گساو امس عظیم طبیب محمد رسول اللہ تو وہ نکاحس اندر چھ تحفظ جان نکاحس اندر چھ تحفظ اخلاق یہ سا نکاحس اندر چھ تحفظ حیا یم تمام چیز بچاؤن خاطر چھ کانت کا قانون پاس کرن آج ملکی سطح اندر جنسی ضرورت پور کرنے خاطر قانون پاس گسن قانون اخ پاس گسن وہاں 10 چیزیں نقصان کی پیدا ہو جاتی ہے یہ کیا ہے یہ کوئی کامیابی نہیں یہ ترقی نہیں یہ تنازلی ہے ترقی یہ حضور و قانون دیوت سہ کنی بے قانون خاطر نقصان ثابت گسن انسان ہسا ون یل سے بالغ گوک دنیا مانتی ہے انسان عمر میں بالغ ہو جاتا ہے امس گو احتلام امس کیس گو احتلام یہ تو تخلیق تکوین نظام کا اثر ہے یہ بالغ گو رات تم اس امس یہ چیز جسمس مز آج یہ جو ہوا ہے امیک مطلب امس کتامت ضرور مول کیا دپان یتس کالس سہ وقت بوڑ بار بنک تیتس کالس نا خاندر یہ کماتے کماتے اس کی حیا رخصت ہو جاتی ہے ون سان پڑمت نوجوان بڑا سوار روزان اس نا کرو مول موج کرنے اس وقت پہ نکاح مگر سون نفس یسان اس گژھِ نکاح گژھن کیا اچھا اجازت ٹیمپرری نکاح کرنس آپ کو نہیں پتا ہے کہ ہمارے جوان کہاں جو ہے پڑھ چکے ہیں تو ہیکو نا تصور تہ کرت یہ سون مول موج عبادت نظر تھیت یہ ایک میں باسان یہ تنگ نظری ہے یت کٹ 5 نماز فرض اتھے کٹ سان بالغن بچن ہند نکاح کرن فرض عین اچھ کتابن من پڑھن نکاح کرنا 6 شکل تت من نکاح ون نکاح سنت سہ نکاح سنت کر تو بہتر اگر نہ کر گناہس مز گژھِ مبتلا یہ سہ نکاح بیاا گو نکھک سہ معیار اگر نہ بچن نکاح وقتس پہ کور یہ عمل زنا کے اندر شکار ہو سکتا ہے آت موقع اندر نکاح کرن فرض عین اور سونس معاشرس من ونکس کھون چون رہن سہن سون میڈیا باقی چیز یم تم ذرائع موجود یہ سون بچہ ونکس بالغ گژھان وہ فکر کے ساتھ بالغ ہو جاتا ہے مالس ماج پہ ام قسم محنت کریں ہمن چیزن تھوان دھیان اور یتن اکس بچہ ہند سون اخلاق اور تہد کردار بگڑے تمن چیزن دھیان تھوان نہ جانے اندر سے کون سا مافیا تیار ہو جاتا